अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारा प्यारा पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसमें कुदरत ने तमाम तर रंगीनियाँ अता की हैं, जिसमें 4 मौसम, सरसब्ज पहाड़, बर्फ़पोश सिलसिले, रेगिस्तान, दरिया, समंदर, दुनिया का बेहतरीन नहरी निज़ाम, सोने चांदी के ज़खायर, तेल और गैस के ख़जाने। पाकिस्तान का नाम जब भी हमारे सामने आता है हम इस पर और पाकिस्तानी होने पर बहुत फ़ख्र करते हैं, और यही नाम दुनिया के किसी दूसरे मुल्क में लिया जाए तो हमारी खुशी की इंतहा नहीं रहती। लेकिन जब कोई गैर मुल्की हमारे मुल्क के बारे में पूछता है तो ज़्यादातर गैर मुल्की जैसे यूरोपियन हमारे मुल्क को दहशतगर्द और गुर्बत का मारा हुआ मुल्क समझते हैं। इनमें से बहुत कम लोग पाकिस्तान के बारे में जानते हैं। बस हमारे मुल्क को अगर ज़रूरत है तो सिर्फ़ एक अच्छे हुक्मरान की, जो हमारे मुल्क के तमाम वसाइल को बरूए कार लाते हुए हमारी तकदीर को बदलने की कोशिश करें। ये है हमारा प्यारा पाकिस्तान, जिसके बारे में सभी लोग जानते हैं, लेकिन कुछ ऐसे एजाज़ात हैं जो पाकिस्तान को हासिल हैं और इनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। आज कुछ ऐसे ही रिकॉर्ड्स के बारे में आपको मालूमात फराहम की जाएगी। सबसे पहले हम आपको बताने जा रहे हैं ईदी एम्बुलेंस के बारे में। जी हाँ, ईदी साहब को हमारे मुल्क में कौन नहीं जानता। शायद आपको ये बात मालूम ना हो कि ज़ख्मियों और मैयतों के लिए वक्फ ये एम्बुलेंस सर्विस दुनिया की सबसे बड़ी एम्बुलेंस सर्विस है। अब्दुल सत्तार ईदी ट्रस्ट की जानिब से आज से चंद दहाइयों पहले इस एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया गया था। इस एम्बुलेंस सर्विस को पाकिस्तानी हुकूमत की कोई सपोर्ट नहीं, बल्कि पाकिस्तानी शहरी और बैरून ममालिक में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानी के अतियात से ये ट्रस्ट चलता है। जितनी एम्बुलेंस ईदी ट्रस्ट के पास हैं दुनिया में किसी फलाही तंजीम के पास नहीं, जिनकी तादाद 1200 से जायद है। तमाम एम्बुलेंसेस के अंदर वायरलेस और ट्रैकिंग सिस्टम मौजूद है, जिसके ज़रिए ड्राइवर से हर वक्त रब्ता रहता है। ईदी एम्बुलेंस सर्विस गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। स्क्वाश की तारीख पाकिस्तानी सुपरस्टार जहांगीर खान के बगैर अधूरी है। इनका एजाज़ ये है कि उन्होंने स्क्वाश की आलमी चैम्पियनशिप लगातार 8 बार अपने नाम किए रखी। जहांगीर खान ने जब तक खेला 555 मुकाबलों में अपने सामने वाले को ज़ेर किया। स्क्वाश की दुनिया का यह रिकॉर्ड पाकिस्तान और जहांगीर खान से आज तक कोई नहीं छीन सका। इसके बाद हम आपको बताते हैं दुनिया का सबसे कम उम्र क्रिकेटर कौन है। जी हाँ, ये एजाज़ भी पाकिस्तान के पास है। हसन रज़ा, जिसने 14 साल 227 दिन का होने पर जिम्बाब्वे के खिलाफ अपने पहले टेस्ट का आगाज़ किया। ये टेस्ट उन्होंने 1996 में खेला था। इस नन्हे खिलाड़ी का रिकॉर्ड भी आज तक कोई नहीं तोड़ सका। पाकिस्तान की कम उम्र बच्ची अरफा करीम से तो आप वाकिफ़ ही होंगे, जिसने 9 साल की उम्र में माइक्रोसॉफ्ट से सर्टिफाइड प्रोफेशनल एजाज़ को अपने नाम किया। ये वही लड़की थी जिससे माइक्रोसॉफ्ट के बानी ने खुसूसी मुलाकात भी की थी। ये मुलाकात बेशक 10 मिनट की थी, मगर इस मुलाकात को दुनिया भर में मकबूलियत इसलिए मिली थी क्योंकि इस मुलाकात का इजहार खुद बिल गेट्स ने किया था। 1985 में फैसलाबाद के एक गांव में पैदा होने वाली ये अजीम बच्ची, जिसने आगे चलकर हमारे मुल्क का मजीद नाम रोशन करना था, सन 2012 में मिर्गी के दौरे के बाइस इस जहान फानी से कूच कर गई थी। मगर अरफा करीम रंधावा अपना नाम तारीख के औराक में सुनहरी हरूफ में दर्ज करवा गई, जो शायद फिर कोई भी ना मिटा पाएगा। अरफा करीम को सिर्फ यही नहीं, 10 साल की उम्र में दुबई फ्लाइंग क्लब ने एक तैयारा उड़ाने पर एक सर्टिफिकेट से भी नवाजा था। मेरी दुआ है कि ये धरती ऐसे ही हीरे पैदा करे जो जल्द से जल्द हमारे इस मुल्क को तरक्की के इन दहानों पर ले जाए जहां हमारा मुकाबला कोई ना कर पाए। रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से कौन वाकिफ नहीं। जी हाँ, शोएब अख्तर। दुनिया में तेज़ रफ्तारी से बाल करवाने वालों में आज भी शोएब अख्तर का शुमार पहले नंबर पर होता है, जिन्होंने 2003 में इंग्लैंड के खिलाफ एक मैच में सबसे तेज़ रफ्तार बाल फेंकी थी, जिसकी रफ्तार 161.3 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई थी। शोएब अख्तर का बनाया हुआ यह रिकॉर्ड भी आज तक कोई न तोड़ सका।
دنیا کا سب سے چھوٹا قرآن پاک بھی پاکستان میں ہی پبلش کیا گیا تھا۔ 571 پیجز پر مشتمل یہ قرآن پاک سن 2004 میں پبلش کیا گیا تھا، جس میں عربی صاف لکھی نظر آتی تھی۔ وہ لوگ جنہیں نظر کا مسئلہ نہیں ہوتا وہ لوگ قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں۔ پاکستان کا بنایا ہوا یہ ورلڈ ریکارڈ بھی آج تک کوئی نہیں توڑ سکا۔ 1300 کلومیٹر پر مشتمل شاہراہ قراقرم چینی شہر کاشغر سے سٹارٹ ہو کر پاکستانی شہر حسن ابدال تک آتی ہے۔ اس شاہراہ کو بناتے وقت 810 پاکستانی اور 82 چینی لوگوں نے اپنی جان کی بازی ہار دی تھی۔ اس شاہراہ کی اونچائی سطح سمندر سے 15,466 فیٹ تک بلند ہے، اس لیے اس روڈ کو دنیا کا بلند ترین روڈ ہونے کا اعزاز دیا گیا ہے، جس کو آج تک دنیا کا کوئی دوسرا ملک نہ توڑ سکا اور نہ ہی شاید کوئی توڑ سکے گا۔ اب ہم آپ کو پاکستان کے ایسے شخص کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس نے 1 2 نہیں بلکہ 45 ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کیے اور دنیا میں تہلکہ مچا دیا۔ جی ہاں، ہم پاکستان کے نمبر 1 مارشل آرٹسٹ محمد راشد کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ حیرت انگیز صلاحیتوں کا مالک یہ شخص کون ہے اور اس نے کون کون سے ورلڈ ریکارڈ قائم کیے ہیں، ہم اس ویڈیو میں سب کے بارے میں تو نہیں بتا سکتے، مگر چند ایک کا ذکر یہاں ضرور کریں گے۔ پاکستان کے سب سے بڑے مارشل آرٹ ایکسپرٹ محمد راشد نسیم ایک ویلڈر کے بیٹے ہیں۔ ان کا تعلق کراچی سے ہے۔ 2003 میں ایک ٹی وی پروگرام AXN پر دیکھ کر پتہ چلا کہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ بھی کچھ ہوتا ہے اور مارشل آرٹ میں وہ ایسے ورلڈ ریکارڈ بنا سکتے ہیں۔ اس دن سے انہوں نے یہ ارادہ کر لیا کہ وہ بھی ورلڈ ریکارڈ بنا کر پاکستان کا نام دنیا میں روشن کریں گے۔ 10 سال کی شب و روز محنت کے بعد آخرکار 2013 میں وہ کامیاب ہو ہی گئے۔ لاہور میں پنجاب یوتھ فیسٹیول میں انہوں نے 1 منٹ میں اپنے سر کی مدد سے 40 بوتلوں کے ڈھکن کھول ڈالے۔ اس سے پہلے یہ ریکارڈ جرمنی کے احمد ٹفزی کے پاس تھا، جو کہ 24 بوتلوں کے ڈھکن کھول پایا۔ بعد میں محمد ارشد نے اٹلی کے ایک شو میں 61 بوتلوں کے ڈھکن کھول کر اپنے ریکارڈ کو مزید بہتر بنا ڈالا۔ اپنے پہلے ریکارڈ کے بعد اس بلیک بیلٹ ہولڈر نے ریکارڈز کی لائن لگا دی اور صرف 5 سال کے عرصے میں 40 سے زائد ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر لیے اور دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا۔ انہوں نے سب سے بڑا ریکارڈ 1 منٹ میں سر سے 254 اخروٹ توڑنے کا بنایا، اور بہت سے ایسے پاکستانی ریکارڈ ہیں جنہیں کوئی بھی توڑ نہیں سکا، جیسا کہ دنیا کی سب سے اونچی ATM مشین جو کہ نیشنل بینک آف پاکستان میں بنائی۔ دنیا میں سب سے زیادہ قوالی کے البم کا ریکارڈ بھی پاکستانی کے پاس ہے۔ ایک ایسی شخصیت جس کا اگر ذکر نہ کریں تو ہماری ویڈیو مکمل نہیں ہوگی۔ جی ہاں، شاہد آفریدی۔ شاہد خان آفریدی کا ایک ریکارڈ جس میں انہوں نے ایک 158 میٹر لمبا چھکا لگایا، یہ ورلڈ ریکارڈ بھی پاکستان کے نام ہے، جس کو ابھی تک کوئی نہیں توڑ سکا۔ اس کے علاوہ بھی شاہد خان آفریدی کے بہت سے ریکارڈ ہیں۔ ان تمام ریکارڈز کا ذکر اس ویڈیو میں ناممکن ہے کیونکہ اس کے لیے بہت طویل ویڈیو بنانی پڑے گی۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس کرنا نہ بھولیے گا اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ دیکھتے رہیے پاپ کارن ٹائم۔